वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीउल मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह यूनुस की आयत नंबर 31। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे, मन यर्ज़ुकुकुम के कौन है जो तुम्हें रिज़्क़ देता है, मिनस समाई आसमान से, वल अर्ज़ी और ज़मीन से। अम्मन यमलिकुस समा कौन है जो इख्तियार रखता है तुम्हारी क़ुव्वत समात यानी तुम्हारे सुनने पर, वल अब्सार और क़ुव्वत बसारत यानी देखने पर। वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित और कौन है जो निकालता है मुर्दे में से ज़िंदा को, व युखरिजुल मय्यित मिनल हय्य और कौन है जो निकालता है मुर्दा में से ज़िंदा को। वमन युदब्बिरुल अम्र और कौन है जो हर काम की तदबीर करता है। फसयक़ूलूना बस ये अनकरीब कहेंगे नल्ला अल्लाह। फ़कुल पस मोहम्मद आप इनसे कह दें, आफला तत्ताकुन फिर तुम तकवा इख्तियार क्यों नहीं करते, डरते क्यों नहीं हो। यानी अगर टोटल इख्तियारात का मालिक कौन है, अल्लाह ताला है, तो फिर तुम क्यों किस वास्ते ये शिरक करते हो। यानी जब तुम खुद मानते हो तुम्हारा हकीकी परवरदिगार, हकीकी मालिक, हकीकी आका और तुम्हारी बंदगी और इबादत का हकदार अल्लाह ही है, तो ये दूसरे जिनका इन कामों में कोई हिस्सा नहीं है, आखिर ये कहाँ से अल्लाह के शरीक हो सकते हैं अल्लाह की रबूबियत में। तो फिर तुम डरते क्यों नहीं हो। फ़ज़ालिकुमुल्लाहु बस ये है अल्लाह, रब्बुकुमुल हक़ जो तुम्हारा हकीकी रब है। फमाज़ा बादल हक़ी बस क्या रह जाता है हक़ के बाद, सच के बाद, इल्लज़्ज़लाल सिवाय गुमराही के। फ़अन्ना तुसरफ़ून फिर तुम कहाँ फिराए जा रहे हो। यानी कि अल्लाह ताला इसमें ये सूरह यूनुस ये तीसरे ग्रुप की पहली सूरत है। इसके मुखातिब कौन है, कुफ़ार कुरैश। आप सल्लम के खसूसी मुखातिबीन ये कुरैश के लोग थे। अब अल्लाह ताला मुखातिब ये यानी मुखातिबीन को उनकी गलतियां बता रहे हैं कि इनके अंदर क्या क्या गलतियां पाई जाती हैं। सबसे बड़ी गलती इनके अंदर शिर्क की गंदगी है। तो अल्लाह फरमाते हैं ये है अल्लाह जो ये काम करता है, जो हकीकी रब है। बस इस हक़ के बाद क्या रह जाता है, यानी मबूदान बातिल को अल्लाह के साथ फिर क्यों मिला रहे हो, क्यों इनका अल्लाह के साथ गहरा ताल्लुक़ बताते हो कि ये अल्लाह से गहरा ताल्लुक़ रखते हैं। जब ये सब कुछ करने वाला अल्लाह है तो फिर तुम कहाँ फिराए जा रहे हो। यानी ये फिराए जा रहे हैं, इनके लीडर इन्हें फेर रहे हैं, धोखे दे रहे हैं। ये खुद नहीं फेर रहे बल्कि ये फिराए जा रहे हैं। कज़ाले का इसी तरह हक़्क़त कालिमातु रब्बी का पूरी हो गई तेरे रब की बात, अलल्लाज़ीना उन लोगों पर, फासकू जिन्होंने नाफरमानियाँ की, अन्नहुम ला युमिनून ये कि वो ईमान नहीं लाते। यानी ऐसे लोगों पर तुम्हारे रब का फ़ैसला सादिर हो जाता है। यानी इन लोगों पर जो नाफरमानियाँ करते हैं, असल बात यह है कि वो ईमान ही नहीं लाना चाहते, वो समझना ही नहीं चाहते। इस वजह से जो ईमान ना लाना चाहे, जो समझना ना चाहे, तो अल्लाह ऐसे लोगों पर अल्लाह का फ़ैसला सादिर हो जाता है कि अब ये ईमान नहीं लाएंगे। कुल हल मिन शुरकाइकुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहिए, क्या तुम्हारे कोई शरीकों में से ऐसा है, मन यब्दउल खल्क़ा जिसने इब्तिदा की हो तख्लीक की, सुम्मा युईदुहु फिर दोबारा भी ऐसा कर सके। को लिल्लाहु यब्दउल खल्क़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे कह दीजिए कि अल्लाह ही है जिसने इब्तिदा की है तख्लीक की, सुम्मा युईदुहु फिर वही दोबारा करेगा, फिर वही दोहराएगा इस बात को। फ़अन्ना तुफ़कून फिर तुम कहाँ फिराए जा रहे हो, तुम्हें कौन है जो फिरा के लेके जा रहा है, किसकी बातों पर तुम अपने दिमाग को फिराए जा रहे हो। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुखातिबीन से, हल मिन शुरकाइकुम क्या तुम्हारे शरीकों में से कोई ऐसा भी है, मन यहदी इलल हक़ जो हिदायत दे सच की तरफ, हक़ की तरफ। को लिल्लाहु यहदी लिल हक़ इनसे कह दीजिए अल्लाह ही हिदायत देता है हक़ की तरफ, अल्लाह ही हिदायत देता है सच की तरफ। अफ़मन यहदी क्या वो जो हिदायत दे इलल हक़ी हक़ की तरफ, आ हक़ को वो ज़्यादा हक़ रखता है, अन युत्तबा कि उसकी इत्बा की जाए, उसकी पैरवी की जाए। अम मल्ला यहदी या वो जो हिदायत दे ही नहीं सकता, इल्ला अन युहदा ये कि वो उसे हिदायत दी जाती है, यानी वो खुद से रास्ता पाने नहीं पा सकता, जबकि उसकी वो रहनुमाई का मुताज है, उसकी रहनुमाई की जाती है। फ़मालकुम फिर तुम्हें क्या हो गया है, कैफ़ा तहकुमून तुम कैसे फ़ैसले करते हो, किसको तुमने अपना हाकिम बना लिया है।
ومن یتبعوا اکثرہم، نہیں پیروی کرتے ان میں سے اکثر، الا ظنا، مگر صرف گمانوں کی پیروی کرتے ہیں۔ ان الظن، بے شک جو گمان ہوتے ہیں، جو وہم ہوتے ہیں، جو خیالات ہوتے ہیں، لا یغنی من الحق شیئا، وہ حق کے آگے کچھ بھی کام نہیں آتے۔ یعنی ایک طرف اتھنٹک دلیل ہے، ایک طرف حق ہے، ایک طرف وقت کا رسول موجود ہے، دوسری طرف تمہارے گمراہ لیڈر ہیں اور تمہارے گمراہ زوم ہیں، گمان ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ایسے ظن، ایسے گمان حق یعنی سچ کے آگے کچھ بھی کام نہیں آتے۔ ان اللہ علیم بما یفعلون، یہ نہ سمجھو اللہ غافل ہے، بلکہ اللہ جانتا ہے ان عملوں کو جو یہ کرتے ہیں۔ بے شک وما کان ھذا القرآن، اور یہ کہتے تھے کہ یہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود سے گھڑتے ہیں، خود سے بناتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں وما کان ھذا القرآن، نہیں ہے یہ قرآن، ان یفترا، کہ گھڑ لیا جائے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، یعنی ولیکن تصدیق الذی، اور لیکن یہ تصدیق کرتا ہے، الذی بین یدہ، اپنے سے پہلی کتابوں یعنی توراۃ، زبور، انجیل کی، و تفصیل الکتاب، اس میں تفصیل ہے کتابوں کی، لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں، من رب العالمین، یہ تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے ہے۔ یعنی یہ قرآن وہ چیز نہیں ہے جو اللہ کی وحی اور تعلیم کے بغیر تصنیف کر لیا جائے، بلکہ یہ تو جو کچھ پہلے آ چکا تھا اس کی تصدیق اور الکتاب کی تفصیل ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ یہ فرما روائے کائنات کی طرف سے ہے۔ یعنی یہ کیا ہے، یہ کافر کہتے تھے، مکہ کے کافر، کہ یہ قرآن خود سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھڑ لیتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں یہ قرآن اپنی زبان اور انداز بیان میں منفرد ہے، قانون اور شریعت ابراہیم کی اور حضرت اسماعیل کی اس میں تفصیلیں موجود ہیں، یہ کس طرح گھڑ سکتا ہے جبکہ تم ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو تو فالو کرتے ہو، یعنی تمہیں ان کا تو پتہ ہے، یہ اسی کی تصدیق میں تو آیا ہے اور انہی کی تفصیل تو اس میں ہے پہلے کتابوں کی، یہ پروردگار کی طرف سے ہے جو تمام جہانوں والوں کا ہے۔ ہم یقولو نفترہ، کیا یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کو خود گھڑ لیا ہے؟ قل فاتو بصورت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کہ لاؤ کوئی صورت من مثلی، اس جیسی، ودعو من استطعتم، اور پکار لو، بلا لو جہاں تک تمہاری پاس طاقت ہے، استطاعت رکھتے ہو، من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ یعنی کہ اللہ اس میں حیرت سے پوچھ رہے ہیں کیا یہ لوگ واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ بات کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خود گھڑ لیا ہے، تو پھر تم بھی لے آؤ اس میں ایک صورت اس جیسی گھڑی ہوئی، جس کو بلا سکتے ہو بلا لو اللہ کو چھوڑ کر، کیوں اگر تم سچے ہو، یعنی کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ اب کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کل کائنات کو بنایا ہے، اللہ فرما رہے ہیں جس طرح میں نے مخلوق کو بنایا، آسمان، زمین، کائنات، چرند پرند، پوری دھرتی بنائی، ان میں سے کوئی ایک چیز بنا کے لاؤ تو پھر کہو کہ ہم بھی کچھ بنا سکتے ہیں، تم تو کچھ بھی نہیں بنا سکتے۔ بل کذبوا، بلکہ انہوں نے جھٹلا دیا، بما لم یحیطوا بعلمہ، بلکہ انہوں نے اس کو سمجھا ہی نہیں اپنے علم سے، اس کا احاطہ ہی نہیں کیا، اسے جانچا اور بھانپا بھی نہیں اپنے علم سے۔ ولما یاتیہم تاویلہ، نہیں آئیں ان کے پاس اس کی تاویلیں، یعنی نہ ہی یہ اس کی حقیقت تک پہنچے ہیں، نہ ہی یہ اس کی حقیقت یعنی ان کے پاس آئی ہے۔ کذالک، اسی طرح، کذب الذین، جھٹلایا ان لوگوں نے، من قبلہم، جو ان سے پہلے تھے، فانظر، دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیف، کس طرح، کانا ہوا عاقبۃ الظالمین، ظالموں کا انجام۔ یعنی یہ کیا کہتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں یہ اس کی حقیقت کو ابھی انہوں نے پایا ہی نہیں ہے، اصل میں عذاب کی حقیقت ہی ان کے سامنے نہیں آئی، اسی لیے انہوں نے اس کو جھٹلا دیا۔ ان سے پہلے لوگوں نے بھی اس طرح جھٹلایا، پھر کیا انجام ہوا تھا ان ظالموں کا، یہ عذاب مانگ رہے ہیں، اصل میں عذاب ان کے پاس آیا نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اس کو جھٹلا دیا۔ وَمِنْهُم مَّن يُؤْمِنُ بِهِ وَمِنْهُم مَّن لَّا يُؤْمِنُ بِهِ، اللہ فرماتے ہیں سارے ایک جیسے نہیں ہیں، ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو ایمان لائے اس پر اور کچھ ایسے ہیں جو نہیں ایمان لائے اس پر۔ وَرَبُّكَ أَعْلَمُ بِالْمُفْسِدِينَ، اور تمہارا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانتا ہے ایسے فسادیوں کو، یعنی جو فسادی لوگ ہوتے ہیں وہ نہیں مانتے۔ اللہ فرماتے ہیں جو فسادی ہیں تمہارا رب ان سے واقف ہے، انہیں جانتا ہے کہ کون لوگ فسادی ہیں، وہ اپنے انجام تک پہنچ کر رہیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔